इंजीनियर मोहम्मद अल्ताफ़ सुई सदरन गैस कंपनी एज ए चीफ इंजीनियर जो है कस्टमर रिलेशन डिपार्टमेंट को हेड कर रहा हूँ। सर, आज कुली कचहरी का इनकाज हुआ है। क्या हुआ कुली कचहरी में? कितने की साइलिंग आया आपके पास? और उनकी दाद रसीद हुई या नहीं हुई या क्या हुआ उनके साथ? जरा कुली कचहरी का मकसद भी बताइएगा और क्या रिजल्ट निकला इसका। खुली कचहरी का बेसिक हमारा मकसद यही है कि हमारा जो कस्टमर है उसको मुख्तलिफ़ किस्म के जो भी सुई सदरन गैस कंपनी का जो कोर बिज़नेस है, ख्वाह वो लो प्रेशर के इश्यूज़ हैं, बिलिंग का मसला है, मीटर का मसला है, इंस्टॉलमेंट के इश्यूज़ हैं, कोई भी है, मीटर डिस्कनेक्शन है, वो हमारे पास आएँ। और जिस तरह आज भी आए हैं और हमने उनकी जो है देन एंड देयर हमने अहकामात जारी किए हैं। और डॉक्टर साहब, क्या नौबत पड़ी? एक ही बिल्डिंग के अंदर कुली कचहरी का इनकाद हुआ। यही ऑफिसरान अगर अपने दफातर में बैठकर साइलिंग के मसले होंगे तो क्या बेहतर नहीं होगा? बताता हूँ इसमें हम आपको ये बताना चाहेंगे कि वैसे भी रूटीन में आप देखें, रूटीन में भी हमारा कस्टमर का जो है, जो हमारे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट जो है डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड हैं, हमारे CS से रिलेटेड हैं, उसमें बिलिंग है, हमारा सेल्स डिपार्टमेंट है, CRD है, रिकवरी है जो है, और रूटीन में वॉकिंग कस्टमर हमारे पास आ रहे होते हैं। ये तो स्पेशली चूँकि इंस्ट्रक्शंस हेड ऑफिस से हमें है और हमारी खुली कचहरी की रिक्वायरमेंट्स भी हैं। जिस तरह आप देख लें डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट लेवल के ऊपर भी जो है वो खुली कचहरी का इनेकाद किया जाता है। तो इसलिए स्पेशल जो है इसका इनेकाद इसलिए है कि हमारे कस्टमर को फिर भी अगर रूटीन वॉकिंग में हमारे पास आता है और फिर भी अगर ग्रीवेंसेस हैं तो वो हमारे पास तशरीफ़ लाए। तो इस मौके के ऊपर इसलिए हमारी कोशिश होती है कि हमारे हर डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हों। और जिस तरह आज आपने देखा कि हमारे तमाम डिपार्टमेंट के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद है, इवन कि हमारे साथ जो है वफाकी मुतसिब के रिप्रेजेंटेटिव भी बैठे हुए हैं। लोग कहते हैं कि जी ये गैस लीकेज है, कुछ लोग कहते हैं कि ये गैस की तरफ से जो गैस प्रेशर बहाल किया जाता है और फिर छोड़ दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है। उसको किस तरह काउंटर कर रहे हैं? और ये जो गैस प्रेशर का इशू है, आज भी प्रोटेस्ट चल रहा है बाईपास की तरफ, लोग परेशान हैं, शदीद सर्दी है, खून जमा देने वाली सर्दी है। इसमें आप लोग इसकी बेहतरी के लिए कुछ इक़दाम कर रहे हैं? देखें, हमारे पाकिस्तान के अंदर जो है, पहले तो हम ये आपको बताना चाहते हैं कि जो हमारी डिमांड और सप्लाई है, विद द फ्लो ऑफ टाइम पाकिस्तान के अंदर जो गैस रिज़र्व्स हैं वो कम होते जा रहे हैं। जो कि हमारी ये डिमांड सिर्फ बलूचिस्तान नहीं बल्कि पंजाब भी अगर हम देखें, सुई नादरन जो है, तो जितनी हमारी रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक जो है वो हमें गैस प्रोड्यूस पाकिस्तान में नहीं हो रही। फिर भी जो है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम जो है, जो वॉल्यूम हमें सुई सदरन गैस कंपनी को मिलता है, तो हमारी सुई सदरन गैस कंपनी की मैनेजमेंट, ख्वाह वो कराची हो, इंटीरियर सिंध हो या बलूचिस्तान हो, जो है हम अपने गैस लोड मैनेजमेंट के तहत जो जितना वॉल्यूम हमें मिलता है हम उसको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे होते हैं। और ये भी ज़रूर बताते चलें कि गैस ऐसी चीज़ है कि जिसको हम रिज़र्व अपने पास नहीं रख सकते। बाकी बात आ गई आपकी कि ये हादसात की वजह जो है, ये भी आप देख लें, स्पेशली जो है हमारे जो स्वेयर विंटर सीज़न के इलाके हैं, हर साल जो सुई सदरन गैस कंपनी जो है विंटर कैंपेन के हवाले से आगाही मुहिम शुरू करती है, जो कि इस दफ़ा भी हमने नवंबर में की है। उसके अंदर बेसिक हमारा अवेयरनेस यही है कि हमारा जो कस्टमर है अपना जो गैस का इस्तेमाल है, सबसे पहले घर से बाहर जो हमारी इंस्टॉलेशन है, मसलन वो प्रॉपर सर्विस वाल हो, रेगुलेटर हो, मीटर हो, और फिर अपना गैस का इस्तेमाल करें। और जो मेन हमने वाक़यात जो हुए हैं और उसके अंदर जो हमने नोट किया है कि हमारा जो कस्टमर है, जो इंटरनल उसकी गैस फिटिंग है, उसके रबड़ पाइप्स हैं, उसके हीटर्स हैं जो है, उसके अंदर हमने देखा कि वहाँ काफ़ी हमें जो है डेफिशिएंसी पाई गई है। ख़ासकर हम ये कहेंगे कि जब हम गैस का इस्तेमाल करें तो इस्तेमाल करने के बाद हम अपना मेन वाल्व भी बंद करें और हीटर का वाल्व भी हम बंद करें। अक्सर ये गफलत पाई गई है कि स्वेर सर्दी है, रूम हमारे एयर टाइट हैं और उसी के अंदर लाजमी फितरी बात है, जब आदमी को सर्दी लगती है और उसको जब गर्माइश मिलती है तो वो उसी में सो जाता है और हीटर उसका जलता हुआ रह जाता है। और उसकी बुनियादी और बेसिक वजह ये भी होती है कि देखें, हमें एक ऑक्सीजन चाहिए इंसान को, इसी तरह गैस को जलने के लिए जो है ऑक्सीजन का एक रेशो चाहिए। जब हमारे रूम्स एयर टाइट होते हैं और उसको ऑक्सीजन नहीं मिलती
تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ آکسیجن کی کمی ہوتی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو زیادتی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بعض دفعہ چولہا بھی اس کی وجہ سے بند ہو جاتا ہے، اور یہ جو ہے ہمارے حادثات کی سبب بنتا ہے۔ اچھا سر، سوئی سبرن انتظامیہ کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ گیس کی پائپ لائن ہمارے جو جتنے ہمارے پاس کمپلینٹ آئے ہیں اس کے اگر ہم دیکھیں اور وہ ریکارڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں بہت کم ہمارے پاس کمپلینٹ لو پریشر کا ہے۔ لو پریشر کا پہلے بھی ہم آپ سے شیئر کرتے رہتے ہیں، اور ابھی بھی اس کی جو وجہ بتائیں گے کہ ہمارا کسٹمر اگر ہمارے ساتھ تعاون کرے اور وہ کمپریسر کا استعمال نہ کرے تو ہم سمجھتے ہیں کہ جو اویلیبل ہمارے پاس گیس والیوم ہے جس پریشر کے ساتھ ہے، وہ ہمارا ہر کسٹمر کو اس نہ کچھ اس سے مستفید ہو سکتا ہے۔ اور اگر ہم اسی گیس کا استعمال جو ہے وہ غیر ذمہ دارانہ طریقے سے کریں گے تو یہی ہمارے نقصان کا سبب بنتا ہے۔ کیوں؟ یہ آپ لوگ کے توسط سے یہ ضرور بتاتے چلیں، کیا ہمارا کسٹمر اس چیز کو کیا اس کے سامنے یہ ہے کہ یہ جو گیس اس کے چولہے پر آ گئی ہے، اس کے پیچھے دنیا کا کتنا بڑا نظام جو ہے، مثلاً کہاں دنیا کی جو ہے ایکسپلوریشن کمپنیاں کتنے مشکلات کے اندر کام کرتی ہیں، وہ اس گیس کو ڈسکور کرتی ہیں، اور کتنے ایسے پلانٹ دنیا کے لگتے ہیں جو اس کو مارکیٹیبل بنا دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد اگر جو ہمارا بلوچستان کی بات کریں، آپ بولان کے سینیریو کو لے لیں، آپ یہ مارگٹ کو لے لیں، کتنے مشکل حالات کے اندر سوئی سدرن گیس کمپنی کا جو ٹرانسمیشن ڈویژن ہے وہ اپنی لائنوں کو لنک کرتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے ڈسٹریبیوشن نظام جو ہے وہ کتنی مشکل سے ہمارا ڈسٹریبیوشن کا جو اسٹاف ہے دن و رات جو ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ ہمارے کسٹمر تک جو ہمارے پاس اویلیبلٹی آف گیس ہے وہ ہمارا کسٹمر استعمال کر سکے۔ تو اس لیے ہم ضرور یہ کہیں گے کہ ہمارا کسٹمر خدارہ اس کے استعمال میں جو ہے وہ محتاط ہو، کیونکہ گھر کے اندر، گھر کی چار دیواری کے اندر اور گھر کے اندر جو انٹرنل جو ہے وہ ہمارے کسٹمر کی ذمہ داری ہے۔ میرا نام پروفیسر احمد وقاص کاشی ہے، بحیثیت انویسٹیگیشن آفیسر وفاقی موصف ریجنل آفس کوئٹہ میں اپنی خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ آپ نے درست کہا کہ لوگوں کے مسائل ہیں بے تحاشا۔ وفاقی موصف کے فورم پر ہمارے پاس درجنوں یا یوں کہوں کہ سینکڑوں کی تعداد میں شکایت گزاروں کے کیسز آتے رہتے ہیں اور باقاعدہ ریلیف پرووائڈ کیا جا رہا ہے، لیکن ہمارے آج یہاں جمع ہونے کا مقصد کیا ہے کہ ہم اداروں کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں، ان کے مسائل سن رہے ہیں، یہ عوامی مسائل سن رہے ہیں، اور اب بھی میں بلا کسی خوف و خطر عوام سے یہ بات کہوں گا کہ اگر اب بھی انہیں کوئی شکایت یہاں پر اگر وہ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے مسائل حل نہیں ہو رہے ایس ایس جی سی کے فورم سے، تو وفاقی موصف کا فورم ان کے لیے اوپن ہے۔ ہم آپ کو ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، ہم نے مل کر کام کرنا ہے عوام کو ریلیف پرووائڈ کرنے کے لیے۔ آج بھی ہم نے بے تحاشا کمپلیننٹس کو سنا، ان کے مسائل سنے، کئی مسائل موقع پہ حل ہوئے، کچھ مسائل ایسے تھے جن پہ باقاعدہ طور پر انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے ان کے معاملات کو طے کرنے کے لیے، اور باقاعدہ ان کو ڈائریکشنز بھی ایشو ہو گئیں کہ ویکنڈ سے پہلے، یعنی کہ آج کی تاریخ میں وہ مسئلہ ان کا حل ہونا چاہیے تاکہ وہ ویکنڈ سہولت سے اپنا انجوائے کر سکے۔ لیکن میں پھر آپ کے میڈیا کے توسط سے عوام کو یہی بات کہوں گا کہ ہر جگہ پر مسائل موجود ہیں، ہر جگہ پر ڈفرینٹ ایشوز موجود ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کے پاس کوئی فورم نہیں ہے۔ وفاقی موصف کا فورم آپ کے لیے اوپن ہے، جہاں پر نہ تو کسی وکیل کی ضرورت پڑتی ہے نہ ہی کسی فیس کی ضرورت پڑتی ہے۔ آج میرے یہاں پر آنے کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ ایس ایس جی سی ایل کی باقاعدہ طور پر جو کمپلینز ہیں ان کو مانیٹر کیا جائے کہ کس طرح وہ اپنے طور پر کھلی کچہری میں شکایات کا ازالہ کر رہے ہیں۔ اگر آج بھی میرے جتنے یہاں پر کمپلیننٹس موجود ہیں، میڈیا کے توسط سے جتنے لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں، ان کو بھی میں یہی پیغام دوں گا کہ اگر ان کے مسائل یہاں پر حل نہیں ہوتے تو وفاقی موصف کا فورم عوام کے لیے اوپن ہے، وہ بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی وکیل اور فیس کے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔